अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। राह अल्फ़ ईशा रहमान किस्त नंबर 9 के साथ हाजिर हैं जी। वो अपार्टमेंट मुख्तसर था। मुकम्मल घर लकड़ी से बनाया गया था। उसे यहाँ शिफ्ट हुए 3 दिन हो चुके थे। वो सुबह 10 बजे ऑफिस जाता और कभी शाम 5 बजे तो कभी रात देर गए थे वापस आता था। वह सबका बर्ताव नॉर्मल था, मगर इसका ये रवैया नॉर्मल बर्ताव भी ज़ाले के लिए अजीब और अनकम्फर्टेबल था। अपने कमरे की खिड़की के करीब ज़मीन पर बैठी वो खामोश सी थी। ज़िंदगी में पहली बार उसे अपने किए गए फ़ैसले पर पछतावा हो रहा था। उसे नादानी में आकर अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला कर लिया था। एक ऐसे शख्स से शादी जिसकी सोच और लाइफस्टाइल उसके बिल्कुल मुतरातिफ था। वो खामोश थी। वो बस सोच रही थी उसे अब क्या करना चाहिए। दिल की सुनती तो एक कदम न बढ़ पाती, मगर दिमाग की सुनती तो इसके सामने इसकी मुकम्मल आज़ाद और खुद मुख्तार ज़िंदगी इसके इंतज़ार में थी। कुछ देर यूं ही बेध्यानी में भटकने के बाद वो किचन में आई। शाम के 7 बजे का वक्त था। वो आई तो कुछ बनाने थी, मगर खाना पहले से ही बना हुआ था। इसका दिल तो चाह रहा था कि खाना खा ले, मगर न जाने क्यों वो अपने हाथ रोक गई। वो पलटकर किचन से निकली ही कि दरवाजे की ओट में खड़े शख्स ने इसका बाजू थाम लिया। इसका बाजू थामे वो चल दिया। सीढ़ियों के इख्तिताम पर दाएं हाथ बने एक छोटे से टेरेस पर वो इसके बराबर में खड़ा था। वो उसे नहीं देख रही थी। तुम कब तक मुझसे नाराज़ रहोगी? मैं तुमसे नाराज़ क्यों होंगी? ज़ाले, लुक एट मी। मसब ने उसे कंधों से थाम कर अपनी जानिब घुमाया। यूं खामोश ना रहा करो। तुम अपने घर में हो, किसी कैद में नहीं। प्लीज़ बी नॉर्मल और मुझसे बात करो। घर? वह सवालिया निगाहों से उसे देख रही थी। तुम कह रहे हो ये मेरा घर है? उसने इस बात में सर हिलाया। और मैं कौन हूँ? एक स्ट्रीट गर्ल, है ना? तुम्हें कोई परवाह नहीं है जिसकी। तुम वैसे नहीं हो जैसे मुझे लगे थे मसब। तुम गलत सोच रही हो। नहीं, तुम गलत हो। तुमसे कभी किसी ने नहीं कहा, इसलिए तुम्हें शायद मालूम नहीं। एक लापरवाह, गैर जिम्मेदार इंसान। उसने सख्ती से जबड़े भींचे। वो एक तीखी निगाह से उसे देखती करीब से गुजरी ही कि वो एक पल में उसे थाम चुका था। ज़ाले को अपनी पुश्त पर एक मजबूत सा हिसार तंग होता महसूस हो रहा था। और जानती हूँ मैं क्यों हूँ ऐसा? तुम्हारी वजह से। तुम मुझे अंडर एस्टिमेट करती हो, इग्नोर करती हो। एंड आई हेट बीइंग इग्नोर्ड। उसका चेहरा इन स्याह बालों में खो चुका था। ज़ाले ने उसे खुद से दूर करना चाहा। तुम्हारी मज़ाहमत जहर लगती है मुझे, मगर तुम समझ नहीं पाती, क्योंकि तुम हट धर्म हो। लीव मी, वो सर्द लहजे में बोली। नेवर। मसब ने इसके कान के करीब हल्की सी सरगोशी की। ज़ाले ने एकदम ही अपना चेहरा अपने कंधे से टिकाया। आई सेड लीव मी। उसने उसे धक्का देते खुद से दूर किया था। और 1 मिनट भी वहाँ पर रुकती ना तो वो अपने कमरे में दाखिल हुई। मसब के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान नुमाया हुई। उसकी मुस्कुराहट में एक तंज था, एक गरूर और फतह। वो लंबे सांस भरती खुद को नॉर्मल कर रही थी। उसके जबड़े सख्ती से आपस में जा मिले थे। आज तक उसे कोई एक इंसान भी अपने हिसाब से कंट्रोल नहीं कर पाया था, और ये शख्स, ये तो कदम कदम पर अपने हिसाब से उसे चलाना शुरू हो चुका था। अपनी सोचों से लड़ती उलझती वो थक हार कर अपने रब के हजूर हाजिर हुई थी। उसके जहन में चलता फैसला काफ़ी सख्त और तकलीफ दे था, मगर इस वक्त वह बस अपने दिमाग को सुन रही थी। उसका चेहरा और आंखें मुकम्मल खुश्क थीं। वह मज़ीद यहाँ पर नहीं रह सकती थी। इन दोनों को घर से गए 1 हफ्ते से ज़्यादा हो चुका था। आफाक बेगम और अफीफ़ा बासत के हमरा एक दफ़ा उसके अपार्टमेंट में गए थे, मगर वो खामोश ही रही थी। यार फीफ़ी, मुझे अजीब सा एहसास हो रहा है। मतलब इस मामले में काफ़ी ज़्यादा सख्ती से काम ले रहा है। हालांकि वो जानता है कि हम किसी पर भी ज़बरदस्ती नहीं कर सकते यहाँ, फिर चाहे वो हमारी वाइफ ही क्यों ना हो। बासत ने पुरसोच अंदाज में कहा। तुम ज़्यादा सोच रहे हो बासत। ये इन दोनों का मामला है। वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि क्या दुरुस्त है क्या गलत। और जहाँ तक भाई की बात है, वो काफ़ी ज़िद्दी हैं, और ज़ाले इनसे भी ज़्यादा ज़िद्दी। दोनों की खूब जमेगी। वो हंसी, मगर बासत के ख्यालात इससे मुख्तलिफ थे। तुम ये छोड़ो, तुम अपनी बताओ। अपनी क्या बताओ? वो सर झटकता इसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। कब तक आवारा रहने का इरादा है? कोई काम धंधा करो और घर बसाओ अपना। वो हंस पड़ा था। काम धंधे का क्या है? बाप का बिजनेस है, जब दिल करेगा संभाल लूँगा। वो कहते हैं ना, बच्चा तो सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुआ है। हमारा भी वही हाल है। अब इस चम्मच का फ़ायदा उठाना तो बनता है ना। अभी तो ऐश करने के दिन है, और ये घर वर बसाना मेरे बस की बात नहीं। वो हंसता हुआ बोला था। अफरीफ़ा की मुस्कुराहट काफ़ी फीकी और खामोश सी थी, मगर वो उसे देख और समझ ना पाया था। मतलब
के काम के सिलसिले काफ़ी हद तक बढ़ चुका था। वो अपना एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहा था, जिस हवाले से उसे कभी कभी घर आने में काफ़ी देर भी हो जाती थी। मगर अब वो काम के सिलसिले में घर से बाहर रहने के बजाय अपने अपार्टमेंट में ही आता था। इसके फूड प्रोडक्ट्स की लॉन्चिंग का इसके लिंक्ड कंपनीज़ को बहुत इंतज़ार रहता था। इसके बनाए गए ईस्ट में कमी तलाशना नामुमकिन होता था। अपने मैनेजर से डिस्कस करते वक्त वो काफ़ी स्ट्रेस था। बेजारी और थकन उसके चेहरे पर साफ आया हो रही थी। वो इस वक्त बस घर जाना चाहता था। कुछ पेंडिंग काम अपने मैनेजर के हवाले करता। वो शाम के 7 बजे घर आया था। वो घर दाखिल हुआ तो उसे किचन से खटपट की आवाज़ें सुनाई दी। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान नुमाया हुई और वो सीधा अपने कमरे की तरफ चल दिया। उसके बनाए खाने को देखकर वो थोड़ा खुश हुआ था। यहाँ आने के बाद उसने आज पहली दफ़ा खाना बनाया था। वो खामोशी से खाना खा रही थी। मसब ने कई दफ़ा उसे मुखातिब करना चाहा, मगर वो खामोश ही रही थी। मुझे तलाक चाहिए। खाना खाते हुए मसब के हाथ रुके थे। उसने बेयकीनी से उसे देखा। व्हाट डिड यू से? आई वॉन्ट डिवोर्स। मुकाबिल शख्स की पेशानी सिलवटों से भर चुकी थी। हम दोनों एक दूसरे के लिए ठीक नहीं हैं और ये मैं जान चुकी हूँ। तुम्हारी और मेरी मेंटालिटी में बहुत फ़र्क है, तो इस रिश्ते को मज़ीद घसीटने की कोई वजह नहीं बनती। वो बोल तो रही थी, मगर इसके मुंह से अदा होता हर लफ्ज़ उसे तकलीफ़ से दो चार कर रहा था। मुकाबिल शख्स हैरत ज़दा निगाहों से उसे देख और सुन रहा था। क्या तुम जानती हो कि तुम क्या कह रही हो? वो आहिस्तगी से बोला। मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। साले ने उसकी आंखों में देखा। बहुत हुआ साले, अब खामोश हो जाओ। मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहता इस वक्त। वो सर झटकता वापस खाने की तरफ मतवज्जो हुआ। क्या मतलब बहस नहीं करना चाहते? मैं कोई फजूल बकवास नहीं कर रही यहाँ बैठे तुमसे। ये फजूल बकवास ही है और तुम अब चुप हो जाओ अगर सलामती चाहती हो तो। वो सर्द लहजे में बोला। वो उठ खड़ी हुई। तुम आखिर समझते क्यों नहीं हो? हम एक दूसरे के लिए ठीक नहीं हैं। मैं नहीं रहना चाहती तुम्हारे साथ। तुमसे निकाह का फ़ैसला मेरा ज़िंदगी के सबसे बड़ा गलत फ़ैसला था और अब मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुझे तलाक चाहिए। अपनी बकवास बंद करो। गुस्से से धाड़ता हुआ वो एक पल में उठकर उसके रूबरू आ रुका था। मुसब ने उसे कंधों से थाम कर हिलाया। होश में आओ साले। मैं होश में ही हूँ, मगर तुम पागल हो चुके हो। तुम मुझ पर कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकते और ये मेरा हक़ है। मुझे तलाक। उसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही प्ले टेबल के करीब पड़ी कुर्सी ने पूरी शिद्दत से उठाकर उसने वो दीवार पर दे मारी थी। वो चंद कदम फासले पर हुई। शट अप, जस्ट शट अप। अगर तुमने वो दोबारा लफ्ज़ कहे, उन्निया कहने की कोशिश भी की तो कसम खाता हूँ तुम्हारी ज़बान काट दूँगा। एंड आई मीन इट। वो लब भींचते बोला। मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी। तुम मुकम्मल पागल इंसान हो तुम। वो बढ़कर उसे थाम गया। छोड़ो मुझे। वो उसे खुद से दूर करने की कोशिश में थे। मैंने कहा छोड़ो। तुम्हें आखिर मसला क्या है मेरे छूने से? हाँ, क्यों तुम मुझसे दूर हो जाती हो? मैं शौहर हूँ तुम्हारा, तुम पर मुकम्मल हक़ है मेरा और तुम बार बार मुझे धुतकारती हो। मुझसे मैंने कहा छोड़ो मुझे। तुम मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। ज़बरदस्ती? वह तंजिया मुस्कुराया। तुम जानती हो वो क्या होती है? मैं बताता हूँ और अच्छी तरह बताता हूँ कि ज़बरदस्ती क्या होती है। उसने उसकी मजबूत कलाई जकड़ी और उसे अपने पीछे खींचता हुआ लेकर जा रहा था। क्या कर रहे हो तुम? लीव मी। वो मज़ाहमत कर रही थी। वो इसके पीछे घसीटती हुई आ रही थी। मुसब ने उसे कमरे में लाते ज़ोर से अंदर धकेला। तुम मुझे मजबूर कर चुकी हो ज़ाले। तुम चाहती हो मैं तुम्हें तलाक दूँ, तुम्हें आज़ाद कर दूँ, तो एक बात मेरी अपने जहन में नक्श कर लो। तुम मुझसे कभी भी अलग नहीं हो सकती। नेवर एवर। तुम मुझसे जुड़ चुकी हो और इस दुनिया के किसी एक इंसान में भी इतनी जुर्रत नहीं कि तुम्हें मुझसे अलग कर सके। वह बुलंद आवाज़ में बोल रहा था। ज़ाले के कंधों पर इसकी गिरफ्त मजबूत तर होती जा रही थी। तुमने मेरे लिए कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ा ज़ाले, और अब तुम देखोगे कि ज़बरदस्ती कैसे कहते हैं। ज़ाले की आंखें एकदम ही बड़ी हुई। एक मिनट, मेरी बात सुनो। उसे थाम चुका था। ज़ाले ने उसे खुद से दूर करना चाहा मगर कर ना सकी। मसब प्लीज़ मेरी बात सुनो। हम बात कर सकते हैं इस बारे में, आराम से, प्लीज़। मसब ने इसका दुपट्टा खींचकर इसे कदरे फासले पर फेंका था। प्लीज़ रुक जाओ, मेरी बात सुनो। यू लेफ्ट नो चॉइस ज़ाले, यू हैव कंपल्ड मी। इसकी आंखों में चमकते रंग वो लड़की बआसानी देख सकती थी। वो बुरी तरह मज़ाहमत करती खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करी थी, मगर नाकाम। वो लड़की जो खुद तक पहुंचते हाथों को काट देना बखूबी जानती थी, जिसे अपना बचाव करना अच्छे से आता था, और वो जो हमेशा करती भी थी, मगर वह मजबूत लड़की इस एक शख्स की गिरफ्त से खुद को आज़ाद नहीं कर पा रही थी। वो खुद को कमज़ोर महसूस कर रही थी।
उसे अपनी कमर पर सख्त गिरफ्त महसूस हुई तो वो मचल उठी थी। साले ने एकदम इसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। बस प्लीज़ मेरी बात सुनो, ऐसा मत करो, खुदा के लिए। मैं कभी दोबारा नहीं कहूँगी। आई स्वेयर, प्लीज़ ऐसा मत करो, रुक जाओ। वो बुरी तरह हाँफती हुई इल्तिजा कर रही थी, मगर मुकाबिल शख्स के कान तो जैसे सिल चुके थे। साले को अपने कंधों पर मजबूत हाथ महसूस हुए और एक झटके से बेड पर जा गिरी थी। वो इसे रोक रही थी, वो इससे माफ़ी मांग रही थी, मगर उसकी तमाम इल्तिजाएँ बेबुनियाद और आयगा गुजर रही थी। ज़ाले कदीम, वो मजबूत शेरनी कमज़ोर पड़ चुकी थी। वो बेबस और मजबूर हो चुकी थी। वो अपना आप इस शख्स से नहीं बचा पा रही थी। उसे अपना आप एक 13 साल की कमसर और नादान सहमी हुई लड़की की मानिंद मालूम हो रहा था, जो चाहते हुए भी कुछ न कर सकती थी। वो देखते ही देखते अंधेरे तय खाने में गिरती ही चली जा रही थी। इस बेरहम इंसान की एक मजबूत और सख्त सी गिरफ्त पर वो अपना वजूद हार चुकी थी। उसका सख्त होता हिसार लम्हा ब लम्हा इस चट्टान जैसी मजबूत लड़की को तोड़कर रेसा रेसा कर रहा था। वो अंधा और बहरा हो चुका था। हानिया का BS मुकम्मल होने पर फरकंदा बेगम ने अपने भांजे से उसकी निस्बत की शर्त हैदर आलम के सामने रख दी थी। इस कम उम्र लड़की और इसके बाप ने इस बात को लेकर काफ़ी एहतजाज किया था, मगर मुकाबिल फिर फरकंदा बेगम थी ढीठ और हर दरम। वह हमेशा से ही अपने फैसले अंजाम देती आई थी। हैदर आलम की किसी बात को मानना तो वो सुनना भी गवारा नहीं करती थी। उसके मुताबिक लड़कियों को जल्द से जल्द अपने घर का हो जाना चाहिए। उससे ज़हनियत और मुस्तकबिल दोनों संवर जाते हैं। टिपिकल औरतों की कदीम बातें, आलिम साहब और ज़ोहरा बेगम ने इस मामले में खासी दिलचस्पी नहीं ली थी। इनके वैसे पहले फैसले भी वो कहाँ पर मानती थी। वो आलिम साहब तो इन माँ बेटे को एक नज़र देखना भी गवारा नहीं करते थे। इम्तिसाल ने इस फैसले पर अपनी माँ की नफ़ी की थी, मगर उसे कौन जानता था। होता हमेशा वही था जो फरकंदा बेगम चाहती थी। हानिया नाखुश थी। वो शिद्दत से दुआ कर रही थी कि साले यहाँ आ जाए, वही इस सबसे बचा सकती थी। मंगल की इस रात इस सहमी हुई लड़की ने अपने डिफेंडर को ढेरों ही कॉल्स कर डाली, मगर उसकी एक कॉल भी पिक नहीं हुई थी। वो कुछ परेशान तो हुई थी, मगर अफीफ़ा से बात करती कुछ रिलैक्स भी हुई थी। इसकी आंख खुली तो उसकी नज़र सीधा वॉल पर लगी घड़ी पर ठहरी। सुबह के 9 बज चुके थे। आंखें मलता वो उठ बैठा। मसब ने दोनों हाथों से अपनी गर्दन की पुश्त रगड़ी और वो उठकर फ्रेश होने चल दिया। फ्रेश होता वो ड्रेसिंग से शर्ट निकाल कर पहनता आईने के सामने आ खड़ा हुआ। शर्ट के बटन्स बंद करते उसकी नज़र बाई चांस ही बेड पर पड़ी। वो शायद सो रही थी। मसब के चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। वो अपनी ही धुन में तैयार हो रहा था। अपना बैग उठाता वो चल दिया। उसने एक नज़र भी मुड़कर देखना गवारा नहीं किया था। सबके न जाने किस वक्त उसकी आंख खुली थी। नीम आंखें खोलते उसे अपने गिर्द गिर्द बस अंधेरा दिखाई दिया। उसकी आंखें धीरे धीरे खुलती गई। कुछ देर के लिए वो साकत सी हुई, मगर अपने हवास बहाल करते वो धीरे से उठ बैठी थी। उसे उसके वजूद का अंग अंग दर्द से कराहता हुआ महसूस हो रहा था। उसकी आंखें आग की तरह तप रही थी। उसने चारों तरफ देखा, मगर वो वहाँ पर अकेली थी। उसने बेड की चादर अपने गिर्द फैलाई और वह बमुश्किल उठी। वो तकरीबन अपना सुस्त और नढाल हुआ वजूद घसीटती अपने कमरे तक पहुँची थी। अंदर आ दाखिल होते ही वह ज़मीन पर गिर पड़ी थी। उसके चेहरे पर एक सख्ता तारी था। आंखें नीम खुली और हाथ पांव जैसे बेचान से हो चुके थे। कुछ देर इसी सख्ते की हालत में गुजरी, मगर थी तो वो भी एक लड़की, एक नाजुक और डरपोक सी। वो ज़्यादा देर खुद पर ज़ब्त ना कर सकी थी। साले की आंखें आंसुओं से तर हुईं और वह बुलंद आवाज़ में रो दी। उसकी बुलंद होती सिसकियाँ धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही थीं। उसे अपनी समातें शल होती और वजूद आग की तरह तपता हुआ महसूस हो रहा था। वो रो रही थी और इसकी आवाज़ इस कदर बुलंद थी कि वो लकड़ी के इस फ्लैट में हर तरफ गूंज रही थी। वो हार चुकी थी, वो टूट चुकी थी और उसे समेटने वाला कोई नहीं था। वो अकेली थी। कोई एक इंसान भी उसका अपना नहीं था। कोई एक भी ऐसा नहीं था जो उसे समझ सके। वो इस अनजान मुल्क में तन्हा और लावारिस थी। रोते हुए इसके दिमाग की नसें फट रही थीं। उसे अपने सर में अजीब से झमाके उठते हुए महसूस हो रहे थे। वो ज़्यादा देर ज़मीन पर पड़ी ना रह सकी थी। अपना लड़खड़ाता वजूद संभालती हुई वो बमुश्किल वाशरूम तक पहुंची थी। वो वॉश बेसिन पर झुकी मुसलसल खांस रही थी। अचानक इसके नाक और मुंह से खून के कतरे नमूदार हुए और वह देखते ही देखते पूरे वॉश बेसिन में फैल गए। उसकी आंखों के सामने सब कुछ धुंधला ही होता जा रहा था। वो बुरी तरह रो रही थी और शायद वो ज़िंदगी में पहली दफ़ा यूँ रोई थी। ज़ाले कदीम का रोना नहीं आता था। उसके हाथों की गिरफ्त बेसन के किनारों पर ढीली होती गई। उसने एक हाथ से अपने गिर्द बेडशीट मजबूती से थाम रखी थी। इसका हाथ आज़ाद हुआ और वह ज़मीन पर गिरती ही चली गई। इस मुख्तसर से वॉशरूम में इसका मुकम्मल वजूद बेसुध पड़ा था। मसब के चेहरे पर एक नामालूम सी कैफियत तारी थी।
وہ جتنا اسے جھٹکنے کی کوشش کرتا وہ اتنی ہی اس کی حواس پر مضبوط ہو جاتی۔ وہ اس کے مقابل بیٹھی لڑکی اسے بغور دیکھنے میں مصروف تھی۔ واٹ ہیپن؟ تم پریشان ہو؟ سب ٹھیک ہے نا؟ اس نے قدرے فکر سے پوچھا تھا۔ آئی ایم آل رائٹ۔ تم بتاؤ کام کہاں تک پہنچا؟ اس نے پیشانی پر انگلی سے لکیر کھینچتے کہا۔ پرسوں ہم اپنا پروڈکٹ آفیشیلی لانچ کرنے جا رہے ہیں اور میں پوری امید ہے کہ مارکیٹ میں آتے ہی اس پر بھاری انویسٹمنٹ ہوگی۔ آخر کو تم نے ایجاد کیا ہے مسٹر مسعود اعظم، تم گریٹ ہو۔ ڈیزی ہمیشہ کی طرح اس کی تعریف کر رہی تھی۔ وہ جب اس کی تعریف کرتی تو وہ مسکراتا تھا اور کہتا تھا کہ وہ یوں اس کی ہمت بندھاتی ہے، مگر آج وہ کچھ الجھا ہوا اور سنجیدہ تھا۔ وہ مسکرا نہیں رہا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آ رکی۔ ڈیزی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو مسعود کی آنکھیں ایک دم کھلی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ یو سیمز اپسیٹ۔ وہ ایک دم ہی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا ہاتھ اس کے کندھے سے ہٹا اور وہ اس سے قدرے فاصلے پر جا کھڑا ہوا۔ مسعود، مجھے فائنل رپورٹ ای میل کر دو ابھی، مجھے ایک دفعہ چیک کرنا ہے سب کچھ درست ہے یا نہیں۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا اور وہ اس کی ٹیبل کی طرف بڑھی۔ تمہارا لیپ ٹاپ کہاں ہے؟ بیگ میں ہوگا۔ وہ اس کی جانب پشت کیے کھڑا تھا۔ یا نہیں ہے؟ وہ اس کی بات پر پلٹا۔ اس کا بیگ کھولے کھڑی تھی۔ تم شاید لانا بھول گئے۔ بھول گیا؟ اس نے بے یقینی سے ڈیزی کو دیکھا۔ وہ کبھی بھولتا نہیں تھا اپنا کوئی بھی کام، کوئی بھی چیز۔ سر جھٹکتا وہ آفس سے نکلا تھا۔ ڈیزی اسے یوں الجھا دیکھ کر عجیب سا محسوس کر رہی تھی۔ میں کیسے بھول سکتا ہوں؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ گاڑی کی رفتار ہمیشہ کی طرح آہستہ تھی۔ وہ گھر داخل ہوا اور بنا رکے اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو اس کی نظر سیدھا بیڈ پر پڑی۔ وہ وہاں نہیں تھی۔ ایک پل کا تو وہ اپنی جگہ پر رک چکا تھا اور اگلے ہی پل وہ آس پاس دیکھ رہا تھا۔ وہ کیا لینے آیا تھا؟ وہ بھول چکا تھا۔ وہ گھر کیا لینے آیا تھا؟ اسے ایک پل کو تو اپنا دماغ معاف ہوتا محسوس ہو رہا تھا، یوں جیسے اس میں سے سب کچھ ڈیلیٹ ہو گیا ہو۔ مسعود نے ایک ہلکی سی نظر اس کے کمرے کی طرف دوڑائی۔ کمرے کا دروازہ مکمل کھلا تھا۔ کچھ لمحے رک کر سوچتا وہ بے اختیار ہی اس کی کمرے کی طرف چل دیا۔ مسعود نے اندر داخل ہوتے ہی ہر طرف دیکھا مگر وہ وہاں پر بھی نہیں تھی۔ وہ واپس بلتا ہی کہ اس کے قدم رکے۔ اسے ایک دم پلٹ کر دیکھا۔ اس کے بیڈ کے عقب میں واش روم کے دروازے سے اسے زمین پر پڑا ایک ہاتھ دکھائی دیا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا دروازے تک آیا اور سامنے کا منظر دیکھتے اس کی آنکھیں مکمل کھلتی گئیں۔ وہ زمین پر بے سود پڑی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ اور واش بیسن خون سے بھرا ہوا تھا۔ اس کے منہ اور ناک سے نکلا خون چہرے کے اطراف سے ہوتا زمین پر پھیل چکا تھا۔ ظالے، اس کے منہ سے نکلا مگر اس کی آواز حلق تک ہی محدود رہ گئی تھی۔ اس نے تیزی سے بڑھ کر اسے تھاما اور اس کے گرد وہ چادر اچھی طرح لپیٹی۔ ظالے کی آنکھیں نیم کھلی تھیں۔ اسے اپنے سامنے موجود وہ وجود دھندلا اور آواز سے عاری محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اسے پکار رہا تھا، اسے جھنجھوڑ رہا تھا مگر سب کچھ بھاری ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ مسعود کی سانسیں اس قدر تیز ہو چکی تھیں کہ اس کا مکمل چہرہ پسینے سے بھیگ چکا تھا۔ اسے بیڈ پر لٹاتا وہ ایک دم اس سے فاصلے پر ہوا تھا۔ اوہ گاڈ! اس نے اپنے سر کی پشت بے دردی سے رگڑی۔ نہ جانے کتنی دیر وہ اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ ہوش میں تو تھی مگر نیم بے ہوشی میں بھی تھی۔ اس کی آنکھوں کی پتلیاں گڑبڑا رہی تھیں مگر وہ کوئی رسپانس نہیں کر رہی تھی۔ نہ جانے کتنی ہی دیر بعد اس کے معدوم ہوئے حواس دھیرے دھیرے بحال ہوئے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے ہلی ہی کہ اسے شدید تکلیف محسوس ہوئی۔ اس کے منہ سے کراہ نکلی تھی۔ ظالے نے اپنے آس پاس دیکھا۔ وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ یہاں کیسے آئی تھی اسے کچھ یاد نہیں تھا۔ اس نے خود پر سے کمبل اتارا۔ اس وقت وہ مکمل لباس میں تھی۔ سر پر ہاتھ رکھتی وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ وہ یاد کرنے کی کوشش کر رہی تھی مگر ناکام رہی۔ اپنے سر اور وجود میں شدید تکلیف محسوس کرتی وہ واپس لیٹ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گاہے بگاہے نکل کر اس کی آنکھوں کے دونوں اطراف پھسل رہے تھے۔ دروازے پر راہٹ ہوئی تو کروٹ بدلتی اپنا چہرہ چھپا گئی۔ وہ بھاری قدم اس کے قریب آ رکے تھے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور وہ اس کے قریب آ بیٹھا۔ ظالے کا چہرہ لحاف میں چھپا ہوا تھا۔ وہ خاموش بیٹھا بس اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی شرٹ آدھی پینٹ سے ٹک آف ہو چکی تھی۔ دونوں بازوؤں کے کف کونیوں تک فولڈ کیے وہ رف سے حلیے میں اس کے قریب بیٹھا تھا۔ ایک طرف اسے افسوس بھی تھا اور دوسری طرف وہ پریشان بھی تھا۔ ظالے! کچھ دیر خاموشی کے بعد اس نے آہستگی سے پکارا۔ جواب میں بس خاموشی ملی۔ تم ٹھیک ہو؟ خاموشی۔ تمہیں ہوا کیا تھا؟ مسلسل خاموشی۔ مسعود نے آنکھیں مونتے پیشانی پر رب کیا۔ کچھ کھا لو، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی آواز آہستہ اور لہجے میں نرمی تھی۔ کوئی جواب نہ ملنے پر وہ مزید وہاں پر رک نہ سکا۔ وہ جا چکا تھا۔ وہ پریشان ہوا تھا۔ وہ الجھ رہا تھا۔ ایسا پہلے تو کبھی نہیں ہوا تھا۔ اسے اپنے آپ پر کبھی افسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ تھا ہی ایسا بے نیاز سا۔
मगर मुसब आज़म ज़िंदगी में पहली बार ख़ुद पर अफसोस कर रहा था। वो ख़ुद को कोस रहा था। गुस्सा उसके चेहरे की पहचान बन चुका था। रात के 12 बजे के बाद वो उसके कमरे में दाखिल हुआ था। शायद वो सो रही थी। उसके हाथ में कॉफ़ी का मग था। वो इसके लिए लाया था। मुसब की नज़र साइड टेबल पर बड़े ट्रे पर ठहरी। इसमें मौजूद खाना हनूस था। वो अपनी जगह शल खड़ा था, मगर न जाने क्यों वो अपने कदम नहीं बढ़ा पा रहा था। वो बस उसे दूर से ही देख रहा था। कुछ पल रुकने पर वो नामालूम कदम उठाता उसके करीब आ रुका। वो सो रही थी। उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था और वो धीरे से इसके करीब आ बैठा। मुसब ने उसके रुखसार पर धीरे से अपनी उंगलियों की पुरस रब की। इसका रंग कदरे मांद पड़ चुका था, मगर क्यों, वो ये समझ नहीं पा रहा था। उसकी निगाह अचानक इसके बाजू के करीब पड़ी एक मुख्तसर डिब्बिया पर पड़ी। शायद वो कोई दवा थी। उसने उसे उठाना चाहा, मगर इसका हाथ इस तक पहुंचने से पहले वो करवट बदलकर उसकी जानिब हुई। वो डिब्बिया इसके नीचे ही कहीं दब गई थी। कितनी ही देर वो इसके करीब खामोश बैठा उसके चेहरे को तकता रहा, खुद पर गौर करता रहा। वो गहरी सांस खारिज करता उठ खड़ा हुआ। एक नज़र पलट कर देखता वो इसके कमरे से जा चुका था। कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ तो उसकी आंखें धीरे से खुली। वो अपने बाजू के नीचे से वो सफ़ेद और सुर्ख रंग की डब्बियाँ निकाल कर साइड टेबल के दराज में रख दी। उसने लिहाफ एक तरफ किया, उठकर कमरे का दरवाज़ा लॉक कर चुकी थी। सुबह उसके उठने से पहले वो किचन में खड़ी अपने लिए कुछ बना रही थी। वो इससे मुखातिब नहीं होना चाहती थी। उसके आने से पहले अपने कमरे का रुख कर चुकी थी। वो जा चुका था। अपने बाल बांधती वो कमरे से निकलकर किचन तक आई। पानी का गिलास लबों से लगाती उसे मेन डोर पर आहट सुनाई दी। उसने झुककर दरवाजे की ओर से देखा। वो बासित था। वो हाल में खड़ा इर्द गिर्द देख रहा था। साले ने सर पर दुपट्टा दुरुस्त करते उसकी तरफ कदम बढ़ाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम साले, कैसी हो? वो उस बात में सर हिला। तुम कैसे हो? अकेले आए हो क्या? हाँ, मैं अकेला ही आया हूँ। वो दरअसल मुझसे से कुछ काम था। वो मेरी कॉल नहीं उठा रहा। क्या वो घर पर ही है? नहीं, वो तो जा चुका है। ओह, शायद मैं लेट हो गया। कोई बात नहीं, तुम बैठो। वो इसे बिठाती किचन की तरफ बढ़ी। उसे कुछ ही फासले पर बैठी वो निगाहें झुकाए हुए थी। बासत उससे न जाने कौन कौन सी बातें कर रहा था। वो बहुत मुख्तसर और ठंडा सा जवाब देती। मुकाबिल इंसान कुछ देर के लिए खामोश हुआ। वो उसके चेहरे को बगौर देख रहा था। लाला, तुम ठीक हो ना? वो सवाल था कि कोई नोकदार तीर वो सीधा इसके दिल पर लगा था। ज़ाले की आंखें एक पल में नम हुई, मगर वो पलकें झुका गई। हाँ, मैं ठीक हूँ। लग नहीं रही। क्या सब ठीक है? हाँ, सब ठीक है, वह आहिस्तगी से बोली। वो कुर्सी घसीट कर थोड़ा करीब हुआ। लाला, देखो, मैं तुम्हारे किसी भी पर्सनल मैटर में दखल अंदाजी तो नहीं करना चाहता, मगर मैं मसब को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। उसकी मेंटालिटी, उसकी तबीयत मुझसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। वो एक पल में कुछ का कुछ हो जाता है। मैं बस ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या तुम दोनों में सब नॉर्मल है? वो कुछ देर के लिए खामोश सी हुई। अगर कोई ऐसी बात है जो तुम्हें लगे तो मुझसे शेयर कर सकती हो तो ज़रूर करो, एक बड़े भाई होने के नाते। साले ने एकदम उसकी तरफ देखा। भाई? वो सर इस बात में हिला गया। मेरी कोई बहन नहीं और मैं तुम्हारा और तो कुछ नहीं बन सका, मगर एक भाई होने का फ़र्ज़ अच्छे से निभाऊंगा। अगर तुम्हें मेरी ज़रूरत हो तो मुझे ज़रूर याद करना। वो खामोशी से उसे देख रही थी। बासित, क्या तुम मेरी थोड़ी सी हेल्प कर सकते हो? वो नम लहजे में बोली। बासित के अज़ाब एकदम ही दुरुस्त हुए। हाँ ज़रूर, मगर क्या हुआ, तुम ठीक हो? मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। मैं यहाँ नहीं रह सकती। एक पल नहीं, प्लीज़ कुछ करो, प्लीज़। वो बोल रही थी और इसकी आवाज़ कांप रही थी। लाला, क्या हुआ है, मुझे बताओ। क्या मुझसे ने तुमसे कोई बात की? कोई लड़ाई हुई तुम दोनों की? क्या हुआ? वो कदरे फ़िक्र से बोला। मैं बस इतना बता सकती हूँ कि मैं यहाँ नहीं रह सकती। अगर मैं मज़ीद कुछ दिन यहाँ रही तो मर जाऊँगी। बासत ने अपनी गर्दन की पुश्त रगड़ी। मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हारे लिए? उसने अपने असाब दुरुस्त किए थे। क्या तुम वापसी की टिकट और बाकी का इंतज़ाम कर सकते हो मेरे लिए, किसी को खबर हुए बगैर? मुझसे को भी? वह इस बात में सर हिलाए। बासत ने गहरी सांस भरी, मगर वो देख रहा था उसे। वो काफ़ी संजीदा थी। तुम्हें अगर वापस जाना ही है तो मैं ज़रूर करूँगा, फ़िक्र मत करो, मैं देखता हूँ। क्या ये सब कुछ कल तक रेडी हो सकता है? कुछ देर वो खामोशी से उसे देखता रहा। उसने इस बात में सर हिलाया तो साले ने तशक्कुर भरी सांस खारिज कर दी। तुम बस इतना कर दो, तुम्हारा एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूल रही। तुम फ़िक्र मत करो लाला, मैं साथ हूँ तुम्हारे, और अगर ये तुम्हें दुरुस्त लगता है तो मैं साथ दूंगा हमेशा। वो गर्दन झुका गई। मगर क्या तुम बताओगी कि बात क्या हुई है? उसने फिर से पूछा। जब इंसान टूट जाए तो बाकी कुछ नहीं बचता, ना रिश्ते, ना एहसास और ना ही ज़िंदगी।
میں نے یہاں آ کر غلطی کی تھی تو اس کی سزا بھگت چکی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں اپنی زندگی ہار جاؤں، میں اپنے ملک جانا چاہتی ہوں۔ وہ مسلسل اسے دیکھ رہا تھا۔ باسط کی نگاہیں اور گردن جھک چکی تھی۔ میں جانا چاہتی ہوں باسط۔ وہ دھیرے سے سر اس بات میں ہلا گیا۔ کچھ دیر دونوں میں خاموشی ہوئی تھی۔ وہ اٹھا اور ایک قدم بڑھا۔ باسط، وہ رکا، تم اس بات کا ذکر کسی سے مت کرنا۔ وہ سر اس بات میں ہلا گیا۔ عفیفہ سے بھی نہیں۔ وہ پلٹ کر اس کی جانب متوجہ ہوا۔ فکر مت کرو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ لالا، ایک بات کہوں؟ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا تھا۔ مصب دل کا برا نہیں ہے، وہ اچھا انسان ہے اور اس بات کی گواہی میں خود دیتا ہوں۔ وہ آنکھیں مونتے رخ موڑ گئی۔ میں تمہیں ٹیکسٹ کر دوں گا تمام ڈیٹیل۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ چل دیا۔ باسط، سنو۔ دروازے کی قریب اس کے قدم رکے۔ دروازہ باہر سے بند کر دینا۔ وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ بند کر کے جاتا ہے۔ وہ اس بات میں سر ہلاتا گھر سے نکل چکا تھا۔ سینے پر ہاتھ رکھ دی، وہ ٹیبل پر سر رکھ گئی، مگر اب وہ رک نہیں سکتی تھی۔ چاہ کر بھی وہ خود پر ضبط نہیں کر سکتی تھی۔ سالہ نے اپنی ضرورت کی کچھ چیزیں اور کچھ ڈاکومنٹس ایک بیگ میں محفوظ کیے۔ وہ فیصلہ کر چکی تھی، ہمیشہ کی طرح جلد بازی میں، اور یہ فیصلہ اس کا کتنا درست ثابت ہونا تھا یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا۔ اگلے دن وہ صبح کچن میں مصروف تھی۔ وہ کچھ بنا رہی تھی، مگر اس کا دماغ مسلسل کسی عجیب سی سوچ میں مبتلا تھا۔ اسے اپنا کام کرتے وہ بار بار بھول رہی تھی۔ اسے یاد نہیں رہا کہ وہ کیا بنا رہی تھی۔ اس نے شرف پر دونوں ہاتھ رکھتے سختی سے آنکھیں موندی۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہا تھا، بھٹکتا ہوا، بھولتا ہوا، سوچتا ہوا۔ وہ کافی کے مگ میں دودھ کے بجائے پانی ڈال رہی تھی۔ اسے اپنے ہاتھ پر ہلکی سی گرفت محسوس ہوئی۔ سالے نے اپنے عقب میں دیکھا۔ وہ اس کے ہاتھ سے مگ پکڑتا اسے خالی کر کے کافی کا پاؤڈر ڈال کر اسے مکس کر رہا تھا۔ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے بالکل ساتھ کھڑا تھا۔ سالے نے ایک پل میں اس سے دور ہوتے اپنا دوپٹہ کندھوں پر درست کیا۔ تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں سالے۔ وہ اس کی طرف متوجہ ہوا، مگر وہ کچھ نہ بولی۔ مگ میں دودھ ڈالتے اس نے اچھی طرح مکس کیا اور اسے ایک طرف رکھتا ہوا اس کی طرف بڑھا۔ وہ پیچھے شیلف سے جا لگی اور وہ اس کے قریب آ کھڑا ہوا۔ آج ممی کی طرف ڈنر ہے، میں 5 بجے آ جاؤں گا، ساتھ چلیں گے، تم ریڈی رہنا۔ وہ اس کے کندھے سے پیچھے دیوار کو دیکھ رہی تھی۔ مصب نے اس کے چہرے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا تو وہ آنکھیں میچتی ذرا فاصلے پر ہوئی۔ وہ ایک پل کو رکا۔ اس نے آہستگی سے اس کے بال کان کے پیچھے اڑس دیے۔ اس کے بالوں کی ایک لٹ اس کی انگلی کے گرد لپٹی تھی۔ وہ الٹے قدموں چلتا اس سے فاصلے پر ہوا۔ کچھ فاصلے تک اس کی انگلی میں وہ لٹ الجھی رہی، مگر آخر وہ اس سے الگ ہو ہی چکی تھی۔ وہ قدم موڑتا جا چکا تھا۔ سالے نے ایک لمبی سانس بھری اور وہ تیزی سے کچن سے نکلی تھی۔ اس نے بیڈ پر پڑا موبائل اٹھایا۔ باسط کا ٹیکسٹ اس کی اسکرین پر جگمگا رہا تھا۔ اس کی ٹکٹ کی کنفرمیشن وقت 4 بجے کا تھا۔ میں تمہیں پک کر لوں گا۔ نہیں، میں خود چلی جاؤں گی، اٹس اوکے۔ ایک مختصر سا میسج اسے فارورڈ کرتی وہ موبائل ایک طرف رکھ کے فریش ہونے چل دی۔ اس نے واپس آتے موبائل تھاما۔ اکیلے نہیں جانے دوں گا تمہیں، تم 3 بجے تیار رہنا، میں پک کر لوں گا۔ اس نے لمبا سانس بھرا اور وہ اسے اوکے کا میسج بھیجتی کچھ ریلیکس ہوئی۔ وقت دھیرے دھیرے گزر رہا تھا اور گزرتا ہر لمحہ سالے کے لیے ایک مشکل بنتا جا رہا تھا۔ اسے ہچکچاہٹ اور ڈر محسوس ہو رہا تھا جو آج تک کبھی نہیں ہوا تھا۔ اپنی چیزیں سنبھالتی وہ بیگ اٹھا چکی تھی۔ اس نے ایک نظر موبائل پر دوڑائی۔ باسط آ چکا تھا۔ وہ اپنے کمرے سے نکلی اور سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ چلتے چلتے سالے کے قدم ایک لمحے بھر کو تھمے تھے۔ اس نے اپنی نگاہیں گھمائی۔ اس کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کھلے دروازے کی طرف چل دی۔ ایک نظر پورے کمرے کو دیکھا اور وہ سیدھا کونے میں کھڑے ہینگر کے قریب آ رکی۔ اس نے اپنا بیگ زمین پر رکھا اور ہینگر سے کالے رنگ کی شال اتار کر اپنے گرد پھیلائی۔ اپنا بیگ اٹھاتی وہ تیزی سے اس کے کمرے سے نکلی تھی۔ وہ مزید وہاں پر رکتی تو اپنے قدم نہ بڑھا پاتی۔ اس کی نظر باسط پر پڑی۔ وہ گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ اس نے فرنٹ ڈور کھولتے اسے اشارہ کیا۔ جلدی بیٹھو، میرے خیال سے وہ گھر آنے والا ہے۔ نہیں، اس نے کہا تھا کہ وہ 5 بجے آئے گا۔ ہاں، پر ابھی اس کا مجھے ٹیکسٹ آیا ہے، مجھے کہہ رہا ہے کہ وہ فری ہو گیا ہوں، بس گھر جانے والا ہوں، ڈنر پر ملتے ہیں۔ سالے نے تھوک نکلا۔ گاڑی کی رفتار تیز تھی۔ ایئرپورٹ پہنچنے تک اس کے دماغ میں الجھن اور کشمکش تھی۔ اسے ابھی بھی ڈاؤٹ تھا، کیا وہ ٹھیک کر رہی ہے؟ ایئرپورٹ کے ہال میں بیٹھی وہ اپنی مسلسل ایک پاؤں کو حرکت دے رہی تھی۔ باسط اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ لالا، ریلیکس۔ وہ چہرے پر ہاتھ پھیر گئی۔ باسط، کسی کو مت بتانا، اور میں بھی نہیں بتاؤں گی کہ تم نے میری مدد کی۔ فکر مت کرو، میں نہیں کہوں گا کسی سے، اور تم سیفٹی گھر پہنچ کر مجھے ٹیکسٹ کر دینا۔ پریشان مت ہو، میں اسے سنبھال لوں گا۔ وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔
حال میں اناؤنسمنٹ ہوئی تو وہ اپنا بیگ سنبھالتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے پلٹ کر باسط کی جانب دیکھا۔ بہت شکریہ۔ وہ ایک قدم اس کے قریب ہوتا اس کے سر پر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ بہنیں شکریہ نہیں بولتی، وہ ہلکا سا مسکرائی۔ لالا، تمہیں کبھی بھی میری ضرورت ہو تو بس ایک دفعہ کہہ دینا۔ جب تمہیں لگے کہ کوئی ایسا نہیں جو تمہیں سن سکے، سمجھ سکے، مدد کر سکے، تو اپنے اس بھائی کو یاد کر لینا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کبھی تمہیں مایوس نہیں کروں گا۔ اس کی آنکھیں ہلکی سی نم ہوئی تھیں۔ اینی ٹائم۔ وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔ اپنا خیال رکھنا اور مجھے اطلاع کرتی رہنا۔ تم بھی۔ وہ مسکراتی ہوئی مڑی اور چل دی۔ پھر ظالے قدیم ایک دفعہ پھر نہیں پلٹی تھی۔ وہ رکی نہیں تھی، وہ پلٹنا نہیں جانتی تھی۔ اس کی زندگی کا ایک نیا سفر شروع ہو چکا تھا اور وہ سفر اب کافی لمبا اور تکلیف و آزمائشوں سے بھرپور ہونے والا تھا۔ مختصر سے ونڈو سے باہر کا منظر دیکھتی وہ افسردہ سی تھی۔ خود کو کمزور محسوس کر رہی تھی، اتنا کمزور کہ اس مضبوط لڑکی کی آنکھیں بار بار بھیگ رہی تھیں۔ زندگی میں پہلی بار اس نے کسی پر بھروسہ کر کے خود کو کسی محفوظ کے حصار کے سپرد کیا تھا، مگر وہ مضبوط حصار اسے ریزہ ریزہ کر ڈالے گا اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ سالے نے اپنے کندھر پر موجود شال کو سختی سے اپنے گرد پھیلایا ہوا تھا۔ اس کی گرفت اس پر مضبوط تر ہوتی جا رہی تھی۔ آفاق بیگم ڈائننگ ٹیبل پر سب کچھ ترتیب سے سیٹ کر رہی تھی۔ عفیفہ اور باسط ان کی مدد کر رہے تھے۔ گھر کا دروازہ کھلا اور وہ تیزی سے اندر داخل ہوا۔ السلام علیکم بیٹا، آ گئے تم لوگ؟ آفاق بیگم نے فوک پلیٹ کے قریب رکھتے ہوئے کہا۔ سالے کہاں ہے ممی؟ مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ وہ اپنا کوٹ اتار کر ہینگر پر لٹکا رہا تھا۔ کہاں ہے مطلب؟ تمہارے ساتھ نہیں آئی؟ مصعب نے پلٹ کر انہیں متذبذب سی نگاہ سے دیکھا۔ وہ یہاں نہیں آئی؟ آفاق بیگم نے نفی میں سر ہلایا۔ ہائے برو، واٹس اپ؟ باسط نے اسے دیکھتے ہاتھ ویو کیا۔ وہ گھر پر نہیں تھی، مجھے لگا وہ یہاں آئی ہوگی۔ نہیں بیٹا، لالا یہاں تو نہیں آئی۔ مصعب کے اعصاب ایک لمحے میں تنہے تھے۔ وہ اپنی جگہ پر شل کھڑا تھا۔ کیا وہ تمہارے ساتھ نہیں تھی؟ مصعب، بتاؤ بیٹا، کہاں ہے وہ؟ میں نہیں جانتا، وہ الجھ کر بولا۔ کیا ہوا بھائی، سب ٹھیک ہے؟ لالا کہاں ہے؟ مصعب نے اپنا کوٹ واپس سے اٹھایا، تیزی سے گھر سے نکلا۔ اسے کیا ہوا؟ باسط نے اسے یوں جاتے دیکھ کندھے اچکائے۔ عفیفہ، اس نے پھر سے اسے کچھ کہا ہوگا اور ضرور وہ غصے میں کہیں گئی ہوگی۔ اللہ، میں کیا کروں اس لڑکے کا؟ کیا پاگل پن کر رہا ہے؟ میری سمجھ سے باہر ہوتا جا رہا ہے۔ ممی ریلیکس، کیا پتہ وہ جسٹ واک کے لیے گئی ہو۔ باسط نے بڑھ کر عفیفہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا ہوا ہے، مجھے بھی تو کوئی بتاؤ۔ وہ سوالیہ نگاہوں سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ شام سے رات اور رات سے پھر صبح ہو چکی تھی۔ مصعب اعظم نے پورا مونٹ مارٹری ایک رات میں ہی چھان مالا تھا، مگر اسے ظالے کہیں نہیں ملی تھی۔ صبح کے 11 بجے وہ باسط اور عظیم صاحب کے ہمراہ ایئرپورٹ پہنچا تھا۔ پتہ کرنے پر معلوم ہوا کہ ظالے قدیم نام کی لڑکی کل 4 بجے کی فلائٹ سے پاکستان کے لیے نکلی تھی۔ مصعب اعظم کے حواس بے قابو ہو چکے تھے۔ وہ اکیلی یہ سب کر ہی نہیں سکتی، اس سب میں کوئی نہ کوئی شامل تھا، اور کون تھا میں جاننا چاہتا ہوں۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر زور سے ہاتھ مار کر بولا۔ آفاق اور عفیفہ ایک طرف کھڑی اسے غصے سے آگ بگولا ہوتا دیکھ رہی تھیں۔ عظیم صاحب اور باسط اسے سنبھالنے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ ریلیکس ہو جاؤ، وہ کوئی بچی تھوڑی ہے جو اسے کچھ پتہ نہ ہوگا، سب جانتی ہے وہ۔ یہ عظیم صاحب کی آواز تھی۔ نو ڈیڈی، میں جانتا ہوں وہ اکیلی یہ سب نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ جب گھر آیا تھا تو گھر کا دروازہ باہر سے کھلا تھا۔ یقیناً وہ کوئی جن تو تھی نہیں جو گھر کے اندر سے دروازہ کھول کر جا چکی ہو، کوئی اور تھا جس نے اس کی مدد کی۔ اوکے، ریلیکس، وہ گھر ہی گئی ہے نا، کہیں اور تو نہیں۔ پرسکون ہو جاؤ، کوئی بڑی بات نہیں، وہ جانا چاہتی تھی سو جا چکی، اور اب تم اس بات کو لے کر کوئی ہنگامہ نہ کھڑا کر دینا۔ مصعب نے تیکھی نگاہ اپنے باپ پر دوڑائی۔ ہنگامہ تو اب ہوگا ڈیڈی، اور اب اتنا بڑا کہ سب دیکھیں گے۔ میری اجازت کے بغیر وہ کیسے جا سکتی ہے، میرے منع کرنے کے باوجود؟ شی جسٹ لیفٹ۔ خود کو کیا سمجھتی ہے؟ وہ جب اس کا دل چاہے گا جو چاہے گا کرے گی، اور میں سکون سے ہاتھ باندھ کر دیکھوں گا۔ نیور، اینڈ ناؤ شی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ ہو ایم آئی۔ اس نے ایک سخت نگاہ وہاں کھڑے ہر انسان پر دوڑائی۔ اپنا کوٹ پکڑتا تیزی سے گھر سے باہر نکلا۔ عظیم صاحب نے دونوں ہاتھوں میں سر جکڑا۔ ریلیکس ہو جا ماموں، میں دیکھتا ہوں اسے، آپ پریشان نہ ہو، وہ بس اس وقت غصے میں سنبھال لوں گا۔ فیفی، پانی لاؤ۔ اس کی آواز پر وہ تیزی سے کچن کی جانب بڑھ گئی۔ باسط اس کے پیچھے نکلا تھا، اسے یقین تھا کہ وہ اسے سنبھال لے گا۔ عالم ولا کے باہر کھڑی وہ اس قدیم بلڈنگ کو بغور دیکھ رہی تھی، مگر یہاں آ کر اسے کبھی یہ نہیں لگا تھا کہ یہ اس کا اپنا گھر ہے۔ دروازے پر بڑے گارڈ نے اسے سلام کیا اور گیٹ کھول دیا۔
जाले ने अपने कंधे से बैग उतारते अपना मोबाइल निकाला और मुख्तसर टेक्स्ट टाइप करती अंदर दाखिल हुई। मैसेज सेंड होने के बाद उसने अपना मोबाइल ऑफ कर दिया था। दोपहर के 3 बजे का वक्त था। इसने हाल का दरवाज़ा खोला तो इस कदीम महल की वीरानी और सन्नाटे ने इसका इस्तकबाल किया। वहाँ कोई नहीं था। वो अंदर दाखिल हुई तो किचन से निकलती हानिया ने अचानक उसे देखा। लाला, आप ही? वो एकदम चिल्लाई और भागती हुई जाकर उससे लिपटी। साले के हाथ से बैग छूटा और उसने हानिया को सख्ती से गले लगाया। आप ही? आप आ गई? मैंने आपको बहुत याद किया, आपको इतनी कॉल्स की। वो रो रही थी। साले ने मुस्कुराते हुए उसके आंसू पोंछे। आई एम सॉरी, मैं बस थोड़ा मसरूफ़ थी इसलिए कॉल बैक नहीं कर सकी। तुम ठीक हो ना? और घर में सब कैसे हैं? कुछ भी ठीक नहीं आप ही, कुछ भी। ये घर जहन्नुम ज़्यादा मालूम होता है। साले ने उसके सर पर हाथ रखते उसे चुप करवाया। दादू और दादा जान कहाँ है? और बाकी सब? वो इसके हमरा अपने कमरे की तरफ बढ़ी। दादा जान शायद ज़मीनों पर गए हैं, दादू अपने कमरे में, और बाबा और कदीम ताया इस्लामाबाद गए हैं किसी काम के लिए। वह इस बात में सर हिला गई। कितनी देर वो हानिया से बातें करती रही। रमल्ला से लेकर यहाँ होने वाले हर हादसे की तफसील सुनती। वो अपने वजूद में एक तपिश सी महसूस कर रही थी। हानिया की शादी की खबर सुनते तो जैसे उसे करंट लगा था। पागल हो गया है क्या सब? तुम्हारी उम्र ही क्या है अभी? चाचू ने इस मामले में कुछ नहीं कहा। अब्बा ने तो बहुत कहा था, मगर अम्मी को कौन समझा सकता है? आप ही, मुझे असद बिल्कुल भी पसंद नहीं। वो एक आवारा और लापरवाह लड़का है, मैं कभी इसके साथ गुजारा नहीं कर सकती। मुझे बचा लें आप ही, प्लीज़। वो इसकी गोद में सर रख गई। अबरार कहाँ है? वो अब्बा के ऑफ़िस। आपके जाने के बाद वो वहीं पर ही होता है ज़्यादातर। अब्बा का आधा काम संभाल चुका है वो। साले ने एक लंबा सांस भरा। चलो, कुछ तो अच्छा सुनने को मिला। खैर, तुम परेशान ना हो, मैं बात करूँगी जजी से। वो नहीं मानेंगी आपकी बात, तो मैं प्यार से मनवाऊँगी उन्हें। जो कुछ मुझसे हो मैं करूँगी हानिया, फ़िक्र मत करो। वो इसके बाल सहला रही थी। लाला आपी, ईसा भाई ने बहुत गलत किया, आप जानती हैं। रमल्ला माँ बनने वाली है। साले की आंखें साकत हुईं और भाई ने एक दफ़ा भी नहीं सोचा हम सब पर अज़ाब नाजिल होगा। आपी, वो बेकसूर थी और उसे रुसवा किया गया। मुझे तो खुद पर अफसोस होता है, मैं क्यों इतनी कमज़ोर हूँ जो किसी के लिए खड़ी नहीं हो सकी। मैं सब कुछ समझते हुए भी कुछ ना कर सकी। अल्लाह का कहर होगा हम पर आपी, हम जालिम हैं। वो मुसलसल रो रही थी। बहादुरी अक्सर इंसान को तोड़ देती है बेटा, और फिर हम खुद भी अफसोस करने के सिवा कुछ नहीं कर सकते। वह आहिस्तगी से बोली, तुम रो मत, मैं आ गई हूँ ना, सब ठीक कर दूँगी, बस खामोश हो जाओ। हानिया से बातें करती वो दादो के कमरे की तरफ चल दी। उसने कमरे की लाइट जलाई तो इनकी नज़र दादो पर पड़ी। वो शायद सो रही थी। वो धीरे से इनके करीब आ बैठी। दादो, साले ने इनके कंधे पर हाथ रखा। उसकी आवाज़ पर वो उठ गई थी। लाला बेटा तुम? वो उठ बैठी। तुम कब आई? बताया भी नहीं। अकेली आई हो या मुझसे भी साथ आया है? मैं ही आई हूँ दादो। वो बढ़कर उसे गले से लगा गई। तुम कैसी हो? कितनी कमज़ोर हो गई हो बेटा। क्या ये गैर मुल्की लोगों की संगत का असर है, ये घर की याद का? वह हल्का सा मुस्कुराई। दोनों ही समझ लें। वो हंस दी। चलो, ये तो अच्छा हुआ तुम आ गई। भाई ये घर तो सुनसान हो चुका है लाला के बगैर। वो बोल रही थी मगर साले खामोश थी। ज़ोहरा बेगम ने चुप होते उसके चेहरे के गिर्द हाथ रखा। खामोश क्यों हो बेटा, क्या बात है? दादो, अफसोस हो रहा है यहाँ के लोगों पर। ज़ोहरा बेगम ने लंबा सांस भरा। आलम ख़ानदान कब से बुज़दिल बन गया, कब से वो जालिम और जाबर हो गुज़रा। और गज़ब ये कि हर तरफ खामोशी है, ना कोई सवाल करा, ना ही किसी के पास कोई जवाब है। ये क्या है दादो? औलाद जब खुदसर हो जाए तो घर वीरान हो जाते हैं बेटा। हम उम्र रसीदा लोग इन जवानों के आगे कहाँ खड़े हो सकते हैं। अगले हाथ के इशारे से चुप करवा देते हैं और अब वो अपने मामलात को अपना समझते हैं। कहते हैं हमारा कोई सरोकार नहीं। तो बताओ, अब तुम और मैं ही क्या कर सकते हैं? ये तो फिर नाअहली की इंतहा है दादो। जब घर के बड़े अपने फ़ैसलों और रौब से दस्तबरदार हो जाएं, खामोशी इख्तियार कर लें, तो फिर महलों की बुनियादें दीमक ज़दा हो जाती हैं। मुकाबिल खामोशी थी। वो उठी और पलटकर इनके कमरे से निकल चुकी थी। ज़ोहरा बेगम के चेहरे पर बेबसी थी। वो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती थी। खुदसर औलाद बूढ़े माँ बाप के हाथ पांव बांध देती है। ये कहते हुए इनका ज़माना अब जा चुका। इनके फैसले हमारी ज़िंदगी से सरोकार नहीं रखते, मगर वो ये भूल जाते हैं कि माँ बाप तजर्बाकार होते हैं। उसने दादू के कमरे से निकलते सीधा फरकंदा बेगम के कमरे का रुख किया। दरवाजे के बाहर खड़ी वो बहुत कुछ सोच रही थी, मगर एक आखिरी कोशिश तो अब करनी ही थी। दरवाजे पर नॉक हुआ तो अंदर आने की इजाज़त मिल चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम चाची। इसकी आवाज़ पर वार्डरोब से कुछ निकालती वो औरत एकदम पलटी। अरे वाह, देखो तो कौन आया। वालेकुम सलाम भाई, आओ बैठो। वो इनके करीब आ रुकी।
آپ سے کچھ بات کرنی ہے چچی، آپ فری ہیں تو؟ ہاں ہاں، میں تو فارغ ہی ہوں، تم بتاؤ کیسے ہیں وہاں سب، اور تم اتنی جلدی واپس آ گئی؟ میرا مطلب ہے ابھی پورے 3 ماہ بھی نہیں ہوئے میرے خیال سے، وہ طنز کر رہی تھی۔ زالے نے اس کی بات کا جواب دینا مناسب نہیں سمجھا۔ سب ٹھیک ہے، وہ ان سے ذرا فاصلے پر آ بیٹھی۔ فرکندا بیگم اس کی ہر بات سن رہی تھی مگر خاموشی سے۔ آپ ایک دفعہ پھر سوچ لیں چچی، بیٹیوں کا معاملہ بہت نازک ہوتا ہے، اور اسد ایک غیر ذمہ دار لڑکا ہے، ابھی تو وہ اپنا مستقبل بھی نہیں بنا سکا، شادی کی اتنی بڑی ذمہ داری کیسے اٹھائے گا؟ اور ہانیہ کو وہ پسند نہیں۔ فرکندا بیگم نے ہاتھ میں پڑا دوپٹہ ایک طرف رکھا۔ ہانیہ میری بیٹی ہے، تمہاری نہیں بیٹا، اور میں اچھے سے جانتی ہوں اس کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ رہی بات اسد کی، تو گھر کی ہی بات ہے، اور ویسے بھی وہ ماں باپ کا اکلوتا بیٹا ہے، سب کچھ اسی کا ہی تو ہے۔ گھر کی بات ہو تو ایسی چھوٹی موٹی باتوں کو زیر اثر نہیں لایا جاتا، آج نہیں تو کل وہ سنبھل ہی جائے گا۔ جب سب پر ذمہ داری ہے تو کتے کی پونچھ بھی سیدھی ہو جاتی ہے۔ انسان کیا چیز ہے چچی؟ بات اپنے گھر کی نہیں ہے، ہانیہ کی ہے، وہ اسے پسند نہیں کرتی۔ زبردستی کے رشتے پائیدار نہیں ہوتے، یہ پسند ناپسند کچھ نہیں ہوتا، جب شادی ہو جائے تو سب اچھا لگنے شروع ہو جاتا ہے۔ تم اس بارے میں اتنا کیوں سوچ رہی ہو بیٹا؟ یہ تمہارا معاملہ تو نہیں ہے۔ وہ نرمی سے بھرپور زہر بھرے لہجے میں بول رہی تھی۔ آپ غلط کر رہی ہیں چچی، یہ نہ ہو کہ کل کو آپ کے سر کے بل زمین پر آن پڑے اور آپ کو اٹھانے والا بھی کوئی نہ ہو۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ تم جا سکتی ہو لالا، مجھے تم سے بحث نہیں کرنی، میں اگر بول پڑی تو تمہیں بہت تکلیف ہوگی اور تم سن بھی نہیں پاؤ گی۔ سالے نے سختی سے آنکھیں میچی۔ یہ میری ذاتی گھر کا معاملہ ہے، تم اس میں نہ ہی پڑو تو بہتر ہے۔ میں ماں ہوں اس کی، دشمن نہیں، اور میں اچھے سے جانتی ہوں اس کے لیے کیا ٹھیک ہے اور کیا نہیں۔ وہ واپس اپنے وارڈروب کے کپڑے ترتیب سے سیٹ کرنے میں مصروف ہو گئی۔ زالے جان چکی تھی کہ ان سے بات کرنا دیوار میں ٹکرے مارنے کے برابر ہے۔ وہ سمجھنے والی عورت تو بالکل بھی نہیں تھی۔ وہ دروازے کے قریب جا کر رکی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا۔ وقت کی بات ہے چچی، ہاتھ سے نکل جائے تو کچھ بھی باقی نہیں بچتا، پھر پچھتانے پر بھی شرمندگی ہوتی ہے۔ فرکندا بیگم نے مڑ کر اسے ایک دفعہ بھی نہیں دیکھا تھا، یوں جیسے انہوں نے کچھ سنا ہی نہیں تھا۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو خود کو خالی اور تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی سماعتیں اور خیالات بھٹک رہے تھے۔ ہم اتنے بے بس کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہم سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر پاتے۔ ہم سے اختیار چھین لیا جاتا ہے، اور جب اختیار چھین لیا جائے تو انسان دوسروں کے جرم میں خود کو برابر کا شریک سمجھتا ہے، جو وہ ہوتا نہیں ہے، مگر بنا دیا جاتا ہے۔ ہم برے نہیں ہوتے، پر لوگ ہمیں اکساتے، اور جب ہمارا بدترین باہر نکل آئے تو ہمیں نامزد کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہی لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ ہو تم، تو ان سے کہو نہیں، یہ میں نہیں ہوں، یہ وہ ہے جس کی تم مجھ سے توقع رکھتے تھے۔ ہم اصل سے برے نہیں ہوتے، ہمیں بدترین بنایا جاتا ہے، اور ہمیں بدترین اور سالم بنانے میں وقت اور حالات تو بعد میں، پہلے ہمارے اپنے آتے ہیں۔ وہ رات دیر تک دادا جان کا انتظار کرتی رہی تھی مگر وہ گھر نہیں آئے تھے۔ وہ رات بھر نہیں سو پائی تھی۔ صبح سے دوپہر اور پھر رات ہو چکی تھی۔ دادا جان تو الگ ابرار بھی کل سے گھر نہیں آیا تھا۔ وہ انتظار کرتی آخر تھک چکی تھی۔ ڈنر پر جانے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اسے وہاں موجود زہریلے لوگوں کی تیکھا نگاہوں سے چڑ ہو چکی تھی۔ لالا آپی، دادی جان آپ کو بلا رہی ہیں، کمرے کا دروازہ کھولتی ہانیہ نے اسے اطلاع دی۔ وہ ایک دم پلٹی۔ دادا جان آ گئے؟ وہ خوش ہوئی تھی۔ پیٹ سے دوپٹہ اٹھاتی وہ تیزی سے کمرے سے نکل کر عالم صاحب کے کمرے کی طرف چل دی۔ دروازے پر ادب سے نوک کرتی وہ اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم دادا جان۔ مقابل شخص کے چہرے پر ناگواری اور غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ کیا میں نے جو سنا وہ سچ ہے؟ اس نے سوالیہ نگاہیں اٹھی۔ تم کسی کو بنا بتائے وہاں سے آ گئی؟ سالے نے ان پر سے نگاہیں ہٹاتے اپنے ہاتھوں پر مرکوز کی۔ جی، وہ آہستگی سے بولی۔ باقی سب تو اپنی منمانیوں پر اتر ہی آئے ہیں، ان کا حساب لگانا تو فضول ہو چکا، مگر تم، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی بیٹا۔ تم جانتی ہو مصب کتنا پریشان تھا؟ تم نے ایک دفعہ بھی سوچا کہ تمہاری اس بے وقوفی کی وجہ سے انہیں کتنی پریشانی ہوگی؟ کسی کو اطلاع کیے بغیر تم کیسے آ سکتی ہو لالا؟ وہ قدرے غصے سے بول رہے تھے۔ سالے نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ وہ عالم صاحب تو نہیں تھے، وہ بس خاموش کھڑی انہیں سن رہی تھی۔ آپ نے کب یک طرفہ بیان پر فیصلے لینے شروع کر دیے دادا جان؟ آپ ایک دفعہ پوچھیں گے نہیں میں نے یہ فیصلہ کیوں کیا؟ اس کی آواز مضبوط مگر مدھم تھی۔ دیکھو لالا، پہلے کی بات اور تھی، تمہیں اپنی مرضی سے فیصلے لینے کا حق تھا، آزادی تھی، مگر اب تم کسی کی ذمہ داری بن چکی ہو، تم سے جڑا ہر فیصلہ کرنے کا حق اختیار تمہارے شوہر کا ہے۔ وہ حیران تھی۔ دادا جان میں خاموش، وہ بلند آواز میں بولے۔ وہ ایک قدم اپنی جگہ سے پیچھے ہوئی۔
तुम सब ने मिलकर तमाशा बना कर रख दिया हमारे नाम और ख़ानदान का। हम तुम लोगों पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते तो इसका सिला अब ये दिया जाएगा। कब से इतने खुदगर्ज़ और बेवकूफ़ हो गए तुम सब। साले की आंखों में हल्की सी नमी उभरी। तुम्हें वहाँ से नहीं आना चाहिए था जब तक वो ना चाहता। तुमने मुझे मायूस किया है लाला। मैं बस अपने घर आना चाहती थी चाचा जान। मेरा दिल नहीं लगता वहाँ। वो है तुम्हारा घर अब, ये नहीं। वो कदरे बुलंद आवाज़ में बोले। साले की धड़कनें साकत हुईं। क्या जो उसकी समातों तक पहुँचा था उन्होंने वो सच बोला था या बस उन्होंने गुस्से में बोल दिया था? वो समझ ना पाई। उसकी आंखों में आई नमी अपनी हद तक महदूद रह गई थी। वो कुछ बोल ना सकी थी, एक लफ्ज़ भी नहीं। वो अपनी जगह साकत खड़ी थी। मसब आ रहा है और तुम इसके साथ वापस जाओगी। अपना फ़ैसला सुनाते हुए उसकी तरफ पुश्त कर गए। वो बेयकीनी से उनकी पुश्त देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रही थी जवाब में क्या कहे। इसके पास तो एक बात के हज़ारों जवाबात होते थे और जवाबी मुकाबले को पजल कर देने वाले, मगर आज ज़ाले खामोश थी। उसके पास कोई जवाब नहीं था। वो खामोशी से अपने कदम मोड़ती इनके कमरे से निकली थी। उसकी निगाहें ज़मीन पर थी और वह चलती ही जा रही थी। दादा जान के कमरे की ओट में खड़े इस कम उम्र लड़के ने उसे यूं शलसी जाते हुए देखा। वो कमरे में दाखिल हुई तो कुछ पलों के लिए वो भूल गई कि सांस कैसे लेते हैं। वो बोलना चाह रही थी, उसके होंठ हिल रहे थे मगर वो आवाज़ से आ रही थी। कितनी ही देर वो शलसी खड़ी रही। उसने एकदम ही लंबी सांस भरी। उसकी सांसें तेज़ हुईं। इस वक्त उसकी कैफियत बिल्कुल एक साइकोपैथ की मानद हो चुकी थी। कभी वो मुस्कुराती तो कभी हैरान हो जाती। कभी वो अपने बालों को दुरुस्त करती तो कभी इन्हें बिगाड़ देती। कभी वो हंस देती तो कभी रो देती। ज़मीन पर बैठी वो अपनी ही कैफियत से अनजान खुद से उलझ रही थी। उसने एकदम अपने बेड की साइड टेबल की जानिब देखा। वो हथेलियों और घुटनों के बल रेंगती दराज तक पहुंची। साले ने इसे खोलते पागलों की तरह इसमें से कुछ तलाशना शुरू किया। वो पागल सी हो रही थी। दराज से चीज़ें निकालकर वो इधर उधर फेंक रही थी। इसके बाल इसका मुकम्मल चेहरा ढांप चुके थे। इस वक्त कोई उसे देख लेता तो यकीनन से पागल करार देता। आखिर से मतलूबा चीज़ में दी गई थी। वो एक मुख्तसर सा चाबी का गुच्छा इसके हाथों में आया ही कि उसकी आंखें मुकम्मल खोले उसे देख रही थी। वो उठकर अपने कमरे से बाहर की जानिब दौड़ी। रात का न जाने कौन सा पहर था। वो अपने कमरे से निकलकर भागती हुई आलम साहब के कमरे के अकब में बने इस मुख्तसर से दरवाजे के पास आकर रुकी। उसने चाबी निकालकर दरवाज़ा लॉक में लगाना शुरू किया, एक से दूसरी और तीसरी। वो भूल चुकी थी कि इस दरवाजे की चाबी कौन सी है। कुछ देर बाद आखिर एक चाबी लग चुकी थी। वो अंदर दाखिल और अंधेरे में दौड़ती हुई सीढ़ियों तक पहुंची। इब्रार अपने कमरे से निकलकर इसके कमरे में जाने ही वाला था कि वो उसे दौड़ती हुई दिखाई दी। वो अपनी जगह शल खड़ा उसे अपना काम करता देख रहा था। कितनी देर तो वो बेयकीनी से उसे और फिर खुले हुए दरवाजे को देखता रहा। वो नहीं जानता था कि यह दरवाज़ा खुलता भी है और वह दरवाज़ा कहाँ जाता था। वो इससे बेखबर था। कुछ देर वो यूं ही खड़ा रहा। सीढ़ियों के इख्तिताम पर दाएं हाथ बने कमरे का दरवाज़ा उसने पूरी शिद्दत से धकेलते खोला था। इस कमरे में हर तरफ अंधेरा था, एक गहरा और खौफनाक अंधेरा। मगर इसकी निगाह दीवार पर अवेज़ा एक तस्वीर पर पड़ी, जिस पर इसके सामने बने एक रोशनदान से हल्की सी रोशनी पड़ती इस तस्वीर को वज़ा कर रही थी। साले के हवास बेकाबू हो चुके थे। अब खुश हैं ना आप? ख़त्म हो गई साले की मुद्दत। देख लिया आपने, मगर आपको क्या फ़र्क पड़ता है? खुद गर्ज़ हैं आप, बेपरवाह। कोई नहीं है मेरा इस दुनिया में, कोई भी नहीं। सुना आपने? लावारिस हूँ मैं, लावारिस। और लावारिसों के सरों पर हाथ रखने वाले एक दिन थक ही जाते। कहा था ना आपसे, ना जाए, मर जाऊंगी मैं। मगर आपने बस अपने बारे में सोचा और देखे, मर गई मैं आज। वह ज़मीन पर एकदम ही गिरी थी। साले की आवाज़ बुलंद हुई। इसके रोने चिल्लाने की आवाज़ें इस कदीम महल के हर कोने में गूंज उठी थी। क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? क्यों पापा? क्यों चले गए मुझे छोड़कर? क्यों बना दिया मुझे बेहिस? इतना बेहिस कि मुझे हर चेहरे में खुदगर्ज़ी नज़र आती है। मैं भरोसा नहीं कर पाती, मगर ज़िंदगी में पहली बार एक इंसान पर मैंने भरोसा किया। लगा वो मेरा होगा, लगा वो मुझे समझेगा, मगर वो भी दुनिया जैसा निकला। उसने भी ठीक से बावर करवाया मुझे कि मैं लावारिस हूँ और यतीमों के साथ ऐसा ही होता है। किसी को क्या गर्ज़ हमसे, हमारे तो अपने खुद गर्ज़ होते हैं। कहा था आपसे मेरा बोझ नहीं उठा पाएंगे ये, कहा था आपसे। वह ज़मीन पर बड़ी बुरी तरह से रो रही थी। कमरे के खुले दरवाजे के बाहर खड़े लड़के ने अपनी हवास दुरुस्त किया, तेज़ी से अंदर दाखिल होता उसे थाम लिया। लाला भी, ये सब क्या है? वह हैरानी से उसे देख रहा था। साले ने उसे खुद देखते खुद से दूर धकेला। चले जाओ यहाँ से, जाओ जाओ यहाँ से। वो उसे धकेल रही थी।
ابرار نے اسے یوں روتے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ تو یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ جگہ کون سی ہے، وہ اس وقت کہاں موجود ہے۔ اس کے سامنے لگی تصویر پر نمایاں ہوتے چہرے وہ ان چہروں سے انجان تھا۔ وہ اسے دھکیل رہی تھی۔ ابرار نے بڑھ کر اسے تھام کر مضبوطی سے گلے لگایا۔ آپ ہی پرسکون ہو جائیں، آرام سے بیٹھ جائیں، مجھ سے بات کریں، مجھے بتائیں آخر یہ سب۔ ابرار خدا کے لیے یہاں سے چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ میں کبھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑنے والا آپ بھی، اور یہاں سے تب تک نہیں جاؤں گا جب تک آپ ٹھیک طرح سے مجھ سے بات نہیں کریں گی۔ وہ مضبوطی سے خود سے لگائے کھڑا تھا۔ زالے کی مزاحمت بند ہوئی اور وہ اپنا وجود آزاد کر گئی۔ وہ زمین کی طرف بڑھی کہ ابرار نے اسے تھام لیا۔ وہ گھٹنوں کے بل اس کے روبرو بیٹھا تھا۔ آپ کو ہوا کیا ہے لالا آپی؟ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ ابرار، سالے نے اس کے کندھے کو مضبوطی سے جکڑا، اس کے کندھے کی ایک طرف لگی بلند آواز میں رو رہی تھی۔ مر گئی لالا، مار دیا تم لوگوں نے مجھے، مار دیا ابرار، وہ چلا رہی تھی۔ اس کی آواز اتنی بلند تھی کہ ابرار نے سختی سے آنکھیں میچیں۔ وہ حیران تھا، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ لالا آپی، آپ ایسے کیوں کہہ رہی ہیں، اور آپ مجھے ٹھیک سے کیوں نہیں کچھ بتا رہی؟ کون ہے وہ لوگ؟ وہ اس کے کندھے سے لگی مسلسل رو رہی تھی۔ مت روئیں، خدا کے لیے چپ ہو جائیں، مجھے بتائیں کیا ہوا؟ اگر کوئی بات ہے، کوئی مسئلہ ہے تو ہم مل کر ٹھیک کر دیں گے نا، میں آپ کے ساتھ ہوں آپی، آپ ایک دفعہ کہیں تو صحیح۔ زالے نے ایک دم اس کی جانب دیکھا۔ کیا کر سکتے ہو تم؟ ہاں بتاؤ کیا؟ آپ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، جو آپ کہیں گی، بس ایک دفعہ کہہ کر تو دیکھیں۔ اس نے ابرار کا گریبان مضبوطی سے جھگڑا۔ کیا میرے ماں باپ مجھے واپس لا کے دے سکتے ہو تم؟ بتاؤ کیا لا سکتے ہو انہیں واپس؟ وہ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ ابرار کے چہرے پر حیرانی اور بے یقینی کی کیفیت طاری تھی۔ تم نہیں لا سکتے ابرار، تم کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں۔ سالے کی گرفت ڈھیلی ہوئی تو ابرار نے اسے سختی سے گلے لگاتے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ یوں مت روئیں آپی، خدا کی قسم میرے دل کو کچھ ہو جائے گا۔ سالے کے آنسوؤں سے اس کا کندھا بھیگ چکا تھا۔ اس کی بلند آواز دھیرے دھیرے سسکیوں میں بدلتی گئی۔ وہ بہت رونے کے بعد آخر تھک ہی چکی تھی۔ وہ کسی سمجھدار محافظ کی طرح اسے سنبھال رہا تھا، اسے تھپک کر پرسکون کر رہا تھا۔ ابرار، زالے نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ میری ایک بات مانو گے؟ بس ایک بات۔ آپ کی بات کبھی ٹالی ہے میں نے؟ اس نے اپنے آنسو صاف کیے۔ اپنی بہنوں کا ساتھ کبھی مت چھوڑنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، انہیں تمہاری ضرورت ہے ابرار۔ ایک مضبوط اور فیصلہ کن مرد بنو۔ امتثال کا طور اپنے بہترین وسیلہ بنا دیا، مگر ہانیہ، اسے ضرورت ہے تمہاری ابرار، اس کا ساتھ کبھی مت چھوڑنا۔ وہ اس کی ہر بات بچوں کی طرح اس بات میں سر ہلا رہا تھا۔ سمجھ رہے ہو نا تم؟ میں سمجھ رہا ہوں آپ کی ہر بات، اور میں عمل بھی کروں گا۔ آپ بے فکر رہیں، بس مجھے ایک بات بتا دیں آپ ہی۔ ابرار نے اس کا دوپٹہ زمین سے اٹھا کر اس کے گرد پھیلایا۔ یہ سب کیا ہے آخر؟ میں تو یہ تک نہیں جانتا کہ میں اس وقت کہاں ہوں۔ کیا یہ ہمارا ہی گھر ہے؟ اور آپ کن کی بات کر رہی ہیں؟ کون ہے وہ دونوں؟ سالے نے لمبی سانس بھرتے دیوار سے ٹیک لگائی۔ یہ گھر میرا ہوتا، کوئی انجان نہ ہوتا مجھ سے، میں لاوارث نہ ہوتی، اگر بس ایک وہ شخص میرے پاس ہوتا۔ سالے کی نگاہیں اس تصویر پر ٹکی تھی۔ ابرار نے بغور اس تصویر کو دیکھا۔ اس میں نمایاں ہوتے چہرے سے وہ انجان تھا۔ چلے گئے وہ، مجھے ایک پہیلی بنا کر، میری ذات اور پہچان کو انجان بنا دیا۔ اس کے رخسار پھر سے آنسوؤں سے بھیگ چکے تھے۔ ابرار نے اس کی تصویر سے نگاہ ہٹاتے اسے دیکھا اور اس کی آنکھیں ایک دم پھیلی۔ آپ کو کیا ہوا یہ؟ وہ اس کے ناک سے نکلتے خون کو ہکا بکا سی شکل بنائے دیکھا رہا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنی جگہ چل بیٹھی، آنکھیں مندے بس رو رہی تھی۔ ابرار نے تیزی سے بڑھ کر اپنی شرٹ کے کف سے اس کی ناک سے نکلتا خون صاف کیا۔ وہ مسلسل بول رہا تھا، وہ اس سے سوال کر رہا تھا، مگر زالے کو اس کی آواز مدھم ہوتی سنائی دے رہی تھی۔ اس کے الفاظ بھاری ہو رہے تھے۔ اس کی آنکھیں نیم کھلی تو اس نے خود کو ابرار کی باہوں میں پایا۔ وہ اسے اٹھائے بمشکل اس کے کمرے تک لایا تھا۔ اسے کیا کرنا ہے وہ نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ کبھی وہ اسے دیکھتا، اسے تھامتا، تو کبھی اپنا سر جکڑتا۔ نیم کھلی آنکھوں سے اپنے دراز کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ ابرار نے اس کے ہاتھ کی طرف دیکھا، مگر وہ انجان رہا۔ وہاں وہ ٹیبلٹ، وہ چاہیے مجھے، وہ ٹوٹی پوٹی آواز میں بولی۔ وہ تیزی سے دراز کھول کر اسے چھان بین کر رہا تھا۔ ابرار کے ہاتھ ایک سفید اور سرخ رنگ کی ڈبیا لگی۔ کیا یہ چاہیے آپ کو؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا اور تیزی سے بڑھتا سائڈ ٹیبل سے پانی کا گلاس میں ڈالتا اسے اٹھا چکا تھا۔ اس نے بمشکل وہ دوائی کھائی تھی۔ سالے نے اسے یوں پریشان ہوتے دیکھ اس کی شرٹ کا کونا تھاما۔ میں ٹھیک ہوں، پریشان مت ہو، وہ آہستگی سے بولی، اور وہ پاگل سا لڑکا رو دیا تھا۔ آپ ٹھیک نہیں ہیں۔ سالے نے اپنی گرفت مضبوط کی۔ کسی سے مت کہنا، سنا تم نے؟
वो मुसलसल रो रहा था। दादा जान को मत बताना। वो तेज़ तेज़ सांसें भर रही थी। उसका वजूद पसीने से भीग चुका था। जाओ, यहाँ से जाओ अबरार, मैं आपको अकेला छोड़कर नहीं जाऊँगा। जाओ, वो सख्ती से बोली। अबरार ने उसका हाथ थामते उसकी पुश्त पर अपनी पेशानी टिकाई। मैं ठीक हूँ अबरार। वो उसके बेड के करीब ज़मीन पर बैठा था। साले ने अपने हवास पर मुश्किल बहाल करते उसके आंसू साफ करे। रोना बंद करो और जाओ रेस्ट करो, हम सुबह बात करेंगे। उसके बाल बिखर चुके थे। वो उलझ रहा था। वो बहुत कुछ जानना चाहता था, मगर वो इस वक्त उसे मज़ीद परेशान नहीं करना चाहता था। साले की हार्ट बीट कुछ नॉर्मल हुई तो उसकी आंखें मुकम्मल खुल चुकी थी। मैं आपके साथ हूँ आपी, आपको कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। हमेशा याद रखना ये बात। साले ने इसके बार बिगाड़े। जाओ अब यहाँ से। आखिर को इसकी बात पर वो हार मानता उठा और चल दिया। अबरार ने उसे एक नज़र मुड़कर देखा। वो रुख मोड़ चुकी थी। कमरे का दरवाज़ा बंद करते उसने चेहरे पर हाथ फेरते खुद को रिलैक्स करना चाहा, मगर नाकाम रहा। नींद तो जैसे इसकी आंखों से इस बेमुरवत शख्स ने छीन ली थी। वो सो नहीं पा रही थी। न जाने क्यों किसी सख्ते की हालत में छत को घूरती वो न जाने क्या क्या सोच रही थी। इसकी सोचों का साविया कभी इस कदर बेलगाम हो जाता कि उसे खुद को ख़त्म कर देना आसान लगता। कभी उसे लगता कि वो कैद हो चुकी है एक ऐसे ज़ंदान में जहाँ से निकलना बस मौत है। कभी खुद को इस कदर कमज़ोर समझने लगती कि इससे टकराने वाला एक तिनका भी इसे रेजा रेजा कर देता। मगर वो जाले थी, अपने नाम की एक। वो कमज़ोर नहीं थी। उसे खुद को डिफेंड करना था और अपना आप संभालना अच्छे से आता था। उसे फजर की अज़ान और अपने वार्डरोब की तरफ फजर की नमाज अदा की और अपने वार्डरोब की तरफ आई। साले ने अपना ड्रेस निकाला और उसे तरतीब से रख रही थी। दिन चढ़ा और हर तरफ उम्मीद की एक नई किरण नमूदार हुई, मगर वो उम्मीद साले के लिए नहीं थी। उसे उम्मीद से नफ़रत हो चुकी थी। ड्रेसिंग के सामने खड़ी वो तैयार हो रही थी। उसके चेहरे पर हमेशा की तरह एतमाद, मगर उसकी आंखें और वजूद खाली हो चुका था। और खालीपन इंसान की ज़ाहरी शख्सियत मजबूत और अटूट बना देती है। अपना बैग थामती वो कमरे से निकली और चल दी। किचन में काम करती रीमा खाला ने अबरार को अंदर आते देखा, आंखें फैलाई। ये आज सूरज किस तरह से निकल आया भाई? नवाब साहब आज खुद गले में दान आ रहे हैं। रीमा खाला ने उसे चिढ़ाना चाहा, मगर आज जवाब में वो खामोश और उलझा था। खाला, लाला भी कहा है? बेटा, मैंने उसे सुबह जाते देखा था। शायद अपने स्कूल गई हो। क्या उन्होंने कुछ खाया था या नहीं? वो कदरे संजीदगी से पूछ रहा था। मैं नहीं जानती, मैं तो इस वक्त घर दाखिल हुई ही थी। वो अपने हाथ की पश्त मुसलसल रगड़ रहा था। वो किचन से निकला तो रीमा खाला ने उसे देखते कंधे उचकाए। मुसब के कमरे के बाहर खड़ी आफाक बेगम उसे बगौर देख रही थी। वो अपना काम बहुत जल्दी में कर रहा था। बैग में कपड़े तरतीब से रखता वो मुसलसल किसी सोच में मुब्तला था। आफाक बेगम ने उसे बाजू से थामते अपनी तरफ घुमाया। क्यों ज़िद कर रहे हो बेटा? तुम इसे अनकंफर्टेबल कर रहे हो, क्यों बात को नहीं छोड़ देते? मुसब के असाब सख्त हुए। जी। मुसब के असाब सख्त हुए। ना ही मैं इसकी जान छोड़ने वाला हूँ और ना ही ये बात अपने किए की किस हिसाब तसल्ली से देना होगा। मम्मी मत जाओ वहाँ प्लीज़। और कौन है जो मुझे रोकेगा? वो उनकी आंखों में देख रहा था। तुम इतने ढीठ क्यों हो गए हो? आपको तो खुश होना चाहिए मम्मी। आपकी बहू वापस लाने जा रहा हूँ। आपको तो बहुत पसंद है ना वो। इसी के गुन गाती हैं आप सब। उसे लाऊंगा यहाँ, यहीं रहेगी वो मेरे साथ, और वैसे ही जैसे मैं चाहूँगा। रुखसती गई बाहर में, उसने हकारत से कहा तो आफाक बेगम की आंखें हैरत से फैल गईं। ये इनका समझदार और लायक बेटा तो नहीं बोल रहा था? ये मुसब आज़म तो नहीं था? वो एक पल में उससे फासले पर हुई। वो हैरान थी, मगर वो उसे रोक नहीं सकती थी। वो क्या, वहाँ मौजूद एक इंसान भी उसे नहीं रोक सकता था। अंशरा और शामिर उसे देखकर काफ़ी खुश हुए। वह एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि वो इतनी जल्दी वापस आएगी, मगर वो खुश भी थे। आखिर साले के बगैर एक आने की भी आखिर साले के बगैर वो एक आने के भी नहीं थे। जिब्रान भाई कहाँ हैं? साले ने सवाल किया। वो एक हफ्ते की दीप पर गया था, शायद आज या कल आ जाए। वह उस बात में सर हिलाया। वो नॉर्मल थे हमेशा की तरह, मगर अब वो नॉर्मल ही तो नहीं थी। अंशरा से बगौर देख रही थी। वो इसका हाथ थामे कैफेटेरिया की ओर चल दी। तुम दोनों ने खाना खाते हुए काफ़ी बातें की। ज़ाले, क्या बात है? तुम परेशान हो? तुम्हें किसने कहा? ज़ाले ने इसकी आंखों में देखा। लग रही हो। जब तुम परेशान होती हो तो मज़ीद नॉर्मल हो जाती हो। वो हंस पड़ी थी। अंशरा ने उसे यूँ संजीदा अंदाज में देखा। मैं ठीक हूँ अंशु, तुम खामख्वाह कह कहकर मुझे परेशान कर देती हो। अंशरा ने इसका हाथ थाम लिया। वो मुसलसल उसे देख रही थी, मगर आज ज़ाले की जानिब नहीं देख रही थी। वो हर तरफ देख रही थी सिवाय अंशरा के। यूनिवर्सिटी के बाद वो सीधा घर आई थी।
اور وہ کسی سے مخاطب ہوئے بغیر اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ اس کے آنے کی خبر سنتی امتصال بھی آ چکی تھی۔ دونوں کی خوب گپیں لگیں۔ امتصال خوش تھی کیونکہ زالے خوش تھی۔ وہ شکر کر رہی تھی کہ سب نارمل ہے اور اب زالے بھی اپنی زندگی کو جینا شروع ہو چکی ہے۔ اس نے اپنا موبائل دیکھا تو ابرار کی 36 مسڈ کالز اس کی اسکرین پر جگمگا رہی تھیں۔ وہ مسکرا دی۔ اس نے میسیج باکس کھولا۔ اس کے نہ جانے کتنے ہی میسیجز تھے۔ وہ اس کی طبیعت کے بارے میں، کھانے کے بارے میں اور نہ جانے کیا کیا پوچھ رہا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، ایک مختصر سا میسیج بھیج دی۔ وہ ریلیکس ہوئی۔ سالے نے ادب سے دادو کے کمرے کا دروازہ نوک کیا، اندر داخل ہوئی۔ وہ کچھ بن رہی تھیں، شاید ایک سویٹر۔ وہ اس کے قریب آ بیٹھی۔ کہ آپ کیا بنا رہی ہیں؟ سویٹر بنا رہی ہوں، تمہیں اچھا لگا تو تم لے لینا۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتی بولی۔ وہ سر اس بات میں ہلا گئی۔ وہ دادو سے بہت سی باتیں کر رہی تھی اور وہ ہر بات پر ہنس رہی تھی، یہاں تک کہ سنجیدہ بات پر بھی۔ زہرا بیگم اسے بہت غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ الجھ سی گئی تھیں۔ وہ شام کے وقت دادو کے کمرے سے نکلی تھی۔ اپنے کمرے کی کھڑکی کے قریب زمین پر بیٹھی وہ آسمان کو تک رہی تھی۔ حیدر عالم کی غیر موجودگی میں ابرار ان کا کام سنبھال چکا تھا۔ وہ اتنی جلدی بھی ذمہ داری سنبھالے گا کسی نے نہیں سوچا تھا، اور اب اسے گھر آنے میں بھی کبھی 2 دن بھی لگ جاتے تھے۔ بچہ سمجھدار ہوتا جا رہا ہے۔ خیر، دن گزرا اور اب رات بھی دھیرے دھیرے گزر رہی تھی۔ سالے کا انتظار اب دھیرے دھیرے ختم ہو رہا تھا۔ فجر کی اذان سنتی وہ خاموش سی بیٹھی تھی۔ اسے نماز ادا کی اور وہ اٹھی۔ سالے نے ایک نظر خود کو آئینے میں دیکھا۔ وہ کچھ الگ لگ رہی تھی۔ وہ پلٹ کر بیڈ کے قریب آئی۔ اس نے اپنا بیگ اٹھایا اور کندھوں پر ڈالا۔ سالے نے بیڈ پر پڑا اپنا موبائل اٹھایا اور اسے سوئچ آف کرتی اپنے بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کے کندھوں پر کالے رنگ کی وہ شال مکمل پھیلی ہوئی تھی۔ وہ کمرے سے نکلتی قدم بڑھا گئی۔ اس کے قدم اس کا مختصر سے کمرے کے باہر آ رکے۔ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی اور چلتی گئی۔ سالے نے رک کر ایک نظر مٹی سے لپٹی اس نیم پلیٹ کو دیکھا، مگر وہ سیدھی گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ اس نے ایک نظر اس مکمل محل کو دیکھا اور اس چہرے پر ایک مسکراہٹ نمایاں ہوئی۔ میں اسے آباد کرنا چاہتی تھی پاپا، مگر یہ میری وجہ سے ویران ہوگا۔ سوچا نہیں تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتی چل دی۔ اس نے بیٹھ کے سائڈ ٹیبل کے دراز سے ایک مختصر سی ڈائری نکالی اور اسے بیگ میں رکھتی پلٹ کر اس گھر سے باہر کی طرف چل دی۔ پھر وہ پلٹی نہیں تھی، وہ بس چلتی گئی۔ گھر کا دروازہ بند کرتے اس کے قدم تھمے۔ اس نے بڑھ کر دائیں طرف لگی نیم پلیٹ کو اپنی چادر سے صاف کیا۔ اس پر جمی گرد ہٹی تو اس پر کنندہ نام چمک اٹھا تھا، فہیم عالم اندیشہ۔ وہ اس نام پر انگلی پھیرتی مسکرائی اور چل دی۔ سحر کا وقت تھا اور دن ابھی تک مکمل طرح نمودار نہیں ہوا تھا۔ ہر طرف گہری دھند اور خاموشی تھی۔ سردی کی شدت بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ وہ عالم ولا کے دروازے پر جا کر رک گئی۔ اس نے ایک نظر اس قدیم گھر کو دیکھا۔ وہ گھر بہت خوبصورت تھا، بہت کشادہ، مگر افسوس اس گھر میں زالے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ وہ گھر اس کا نہیں تھا۔ وہ اپنی شال اچھی طرح سے اپنے گرد لپیٹتی چل دی۔ خالی اور ویران پہاڑوں کو کاٹ کر بنائی گئی سڑک پر وہ چلتی ہی جا رہی تھی، اور اب اسے بس چلتے ہی جانا تھا۔ اس کی کوئی منزل نہیں تھی، کوئی ایسا آشیانہ نہیں تھا جہاں پہنچ کر اس کی تکمیل ہوتی۔ اسے کہاں جانا تھا یہ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ وہ فیصلہ تو کر چکی تھی، مگر اب سالے کے فیصلے کتنے درست ثابت ہونے تھے یہ تو وہ جان ہی چکی تھی، مگر وہ رک کر پلٹنے والوں میں سے نہیں تھی، اور یہی شاید اس کی ہمت اور مضبوطی تھی۔